बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे सामीन। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक मौत के बारे में। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि समझदार शख्स वो है जो अपने नफ्स पर काबू रखे और मौत के बाद काम आने वाली चीज़ों में मशगूल रहे, और किसी काम के लिए तैयारी उसके बगैर नहीं होती कि हर वक्त उसका एहतमाम रहे, उसका तज़किरा रहे। इसलिए कि जो शख्स दुनिया में मुनहमिक है, उसके धोखे की चीज़ों में फंसा हुआ है, उसकी शहवतों पर फरीफ्ता है, उसका दिल मौत से बिल्कुल गाफिल होता है। इसी को अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, आप उनसे कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते हो वो तुमको आ पकड़ेगी, फिर तुम उस ज़ात पाक की तरफ ले जाए जाओगे जो हर पोशीदा और जाहिर बात को जानने वाली है। फिर वो तुमको तुम्हारे सब किए हुए काम जिता देगी। उलमा ने लिखा है कि मौत के बारे में आदमी चार तरीके के होते हैं। एक तो वो लोग हैं जो दुनिया में मुनहमिक हैं, जिनको मौत का जिक्र भी इस वजह से अच्छा नहीं लगता कि उससे दुनिया की लज्जतें छूट जाएंगी। ऐसा शख्स मौत को कभी याद नहीं करता, और कभी करता भी है तो बुराई के साथ, इसलिए कि दुनिया छोड़ने पर उसको अफसोस होता है। दूसरा वो शख्स है जो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला तो है, मगर इब्तिदाई हालत में है। मौत के जिक्र से उसको अल्लाह ताला का खौफ भी होता है, और उससे तौबा भी पुख्तगी होती है। ये शख्स भी मौत से डरता है, मगर ना इस वजह से कि दुनिया छूट जाएगी, बल्कि इस वजह से कि उसकी तौबा ताम नहीं है। ये भी अभी मरना नहीं चाहता ताकि अपने हाल की इस्लाह कर ले, और इसकी फ़िक्र में लगा हुआ है, तो ये शख्स मौत के नापसंद करने में माजूर है। और ये हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद में दाखिल ना होगा, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह ताला के मिलने को नापसंद करता है, अल्लाह जल्ल शानहू भी उसके मिलने को नापसंद फरमाते हैं। इसलिए कि ये शख्स हकीकत में अल्लाह ताला की मुलाकात से कराहत नहीं करता, बल्कि अपनी तकसीर और कोताही से डरता है। इसकी मिसाल उस शख्स की सी है जो महबूब की मुलाकात के लिए उससे पहले कुछ तैयारी करना चाहता हो, ताकि महबूब का दिल खुश हो। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि ये शख्स उसकी तैयारी में हर वक्त मशगूल रहता हो, इसके सिवा कोई दूसरा मशगला उसका ना हो। और अगर ये बात नहीं है तो फिर ये भी पहले ही जैसा है, ये भी दुनिया में मुनहमिक है। तीसरा वो शख्स है जो आरिफ है, उसकी तौबा कामिल है। ये लोग मौत को महबूब रखते हैं, उसकी तमन्नाएं करते हैं, इसलिए कि आशिक के लिए महबूब की मुलाकात से ज़्यादा बेहतर वक्त कौन सा होगा। मौत का वक्त मुलाकात का वक्त है, आशिक को वसल के वादा का वक्त हर वक्त खुद ही याद रहता है, वो किसी वक्त भी उसको नहीं भूलता। यही लोग हैं जिनको मौत के जल्दी आने की तमन्नाएं रहती हैं। वो इसी कलक में रहते हैं कि मौत आ ही नहीं चुकती कि इस मासी के घर से जला खलासी हो। एक रिवायत में है कि हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इंतकाल का वक्त जब करीब हुआ तो फरमाने लगे, महबूब, एहतियाज का वक्त आ गया। जो नादिम हो वो कामयाब नहीं होता। या अल्लाह, तुझे मालूम है कि हमेशा मुझे फ़क्र गना से ज़्यादा महबूब रहा, और बीमारी सेहत से ज़्यादा पसंदीदा रही, और मौत ज़िंदगी से ज़्यादा मरगूब रही। मुझे जल्दी से मौत अता कर दे कि तुझसे मिलूं। चौथी किस्म जो सबसे ऊंचा दर्जा है उन लोगों का है जो अल्लाह ताला की रज़ा के मुकाबले में तमन्ना भी नहीं रखते। वो अपनी ख्वाहिश से अपने लिए न मौत को पसंद करते हैं न ज़िंदगी को। ये इश्क की इंतहा में रज़ा और तस्लीम के दर्जे को पहुँचे हुए हैं। बहरहाल, मौत का ज़िक्र हर हालत में मौजिब अजर व सवाब है, कि जो शख्स दुनिया में मुनहमिक है, उसको भी मौत के ज़िक्र से उसकी लज़्ज़तों में कमी आएगी, और कुछ न कुछ तो दुनिया से बात पैदा ही होगा। इसलिए हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि लज़्ज़तों को तोड़ने वाली चीज़ यानी मौत को कसरत से याद किया करो, यानी उसके ज़िक्र से अपनी लज़्ज़तों में कमी किया करो, ताकि अल्लाह ताला की तरफ रुजू हो सके। एक हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर जानवरों को मौत के मुतालिक इतनी मालूमात हों जितनी तुम लोगों को हैं, तो कभी कोई मोटा जानवर तुमको खाने को ना मिले, मौत के खौफ से दुबले हो जाएं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अनहा ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि कोई शख्स बग़ैर शहादत के भी शहीदों के साथ हो सकता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ جو شخص دن رات میں 20 مرتبہ موت کو یاد کرے وہ ہو سکتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص 25 مرتبہ اللہم بارک لی فی الموت و فیما بعد الموت پڑھے وہ شہیدوں کے درجے میں ہو سکتا ہے۔ اور ان سب فضیلتوں کا سبب یہی ہے کہ موت کا کثرت سے ذکر کرنا اس دھوکے کے گھر سے بے رغبتی پیدا کرتا ہے اور آخرت کے لیے تیاری پر آمادہ کرتا ہے، اور موت سے غفلت دنیا کی شہوتوں اور لذتوں میں انہماک پیدا کرتی ہے۔ عطا ہراسانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مجلس پر گزر ہوا جہاں زور سے ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی مجالس میں لذتوں کو مقدر کرنے والی چیز کا تذکرہ شامل کر لیا کرو۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، لذتوں کو مقدر کرنے والی چیز کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ موت۔ ایک حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد آیا کہ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، یہ گناہوں کو زائل کرتی ہے اور دنیا سے بے رغبتی پیدا کرتی ہے۔ ایک اور حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر تم کو یہ معلوم ہو جائے کہ مرنے کے بعد تم پر کیا گزرے گی تو کبھی رغبت سے کھانا نہ کھاؤ، کبھی لذت سے پانی نہ پیو۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ موت کا ذکر کثرت سے کیا کرو، یہ تمہیں دوسری چیزوں میں رغبت سے ہٹا دے گی۔ اسی طرح ایک حدیث میں ہے کہ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ جو شخص موت کو کثرت سے یاد کرتا ہے اس کا دل زندہ ہو جاتا ہے اور موت اس پر آسان ہو جاتی ہے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے موت سے محبت نہیں ہے، کیا علاج کروں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس کچھ مال ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کو آگے چلتا کر دو۔ آدمی کا دل و مال سے لگا رہتا ہے، جب اس کو آگے بھیج دیتا ہے تو خود بھی اس کے پاس جانے کو دل چاہتا ہے، اور جب پیچھے چھوڑ جاتا ہے تو خود بھی اس کے پاس رہنے کو دل چاہتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جب 2 تہائی رات گزر جاتی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، لوگو اللہ کو یاد کر لو، اللہ کو یاد کر لو، ان قریب قیامت کا زلزلہ پھر سور پھونکنے کا وقت آ رہا ہے اور ہر شخص کی موت اپنی ساری سختیوں سمیت آ رہی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ روزانہ رات کو علماء کے مجمع کو بلاتے جو موت کا، قیامت کا اور آخرت کا ذکر کرتے اور ایسا روتے جیسا کہ جنازہ سامنے رکھا ہو۔ ابراہیم تیمی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ 2 چیزوں نے مجھ سے دنیا کی ہر لذت کو منقطع کر دیا، ایک موت نے، دوسرے قیامت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونے کی فکر نے۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص موت کو پہچان لے اس پر دنیا کی ساری مصیبتیں آسان ہیں۔ اشعث رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے، جب بھی حاضر ہوتے جہنم کا اور آخرت کا ذکر ہوتا۔ ایک عورت نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے دل کی کساوت کی شکایت کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ موت کا تذکرہ کثرت سے کیا کرو، دل نرم ہو جائے گا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں اور ان کا بہت بہت شکریہ ادا کیا۔